अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के वीडियो में अफ्रीका के देश मोरक्को में रहने वाली एक खातून की बात कर रहे हैं जो कैंसर से पीड़ित थी और वे अल्लाह के दर पर पहुंची और आब ज़मज़म का इस्तेमाल करके किस तरह से सेहतयाब हो गई। ये पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं, किस तरह से उनको शिफा मिलती है। दोस्तों, आप ये पूरी जानकारी इस वीडियो में जानिए। मोरक्को की रहने वाली ये खातून खुद बता रही हैं अपनी स्टोरी। वो कहती हैं कि मुझे 9 साल पहले मालूम हुआ कि कैंसर है। सभी जानते हैं कि इस बीमारी का नाम कितना डरावना है और मोरक्को में हम इसे राक्षसी बीमारी के नाम से जानते हैं। अल्लाह पर मेरा यकीन बेहद कमज़ोर था। मैं अल्लाह की याद से पूरी तरह से गाफिल रहती थी। मैंने सोचा भी नहीं था कि कैंसर जैसी भयंकर बीमारी की चपेट में मैं आ जाऊंगी। मालूम होने पर मुझे गहरा सदमा लगा। मैंने सोचा दुनिया में कौन सी जगह मेरी इस बीमारी का इलाज मिलेगा, मुझे कहाँ जाना चाहिए। मैं निराश हो गई और मैंने सोचा कौन सी अच्छी से अच्छा इलाज करा लूँ जिससे मैं सेहतयाब हो जाऊँ। और मैंने सोचा, मेरे दिमाग में ये भी आ रहा था कि मैं खुदकशी कर लूँ, लेकिन मैं अपने शौहर और बच्चों को बेहद चाहती थी। इसी वजह से मैंने उस वक्त ये खुदकशी नहीं की। मेरे दिमाग में ये बात नहीं आ रही थी कि मैं खुदकशी करूँगी तो अल्लाह मुझे सजा देगा। नहीं, क्योंकि मैं अल्लाह ताला पर उस वक्त विश्वास नहीं रखती थी। जैसा कि पहले मैंने बताया है कि अल्लाह की याद से मैं बहुत गाफिल रहती थी। शायद अल्लाह इस बीमारी के बहाने ही मुझे हिदायत देना चाह रहा था। मैं बेल्जियम गई और वहाँ मैंने कई डॉक्टरों को दिखाया। उन्होंने मेरे पति को बताया कि पहले मेरे स्तनों को हटाना पड़ेगा, उसके बाद बीमारी का इलाज शुरू होगा। मैं जानती थी कि इस चिकित्सा पद्धति से मेरे बाल उड़ जाएंगे, मेरी भौहें और पलकों के बाल जाते रहेंगे और चेहरे पर बाल उग जाएंगे। मैं ऐसी ज़िंदगी के लिए तैयार नहीं थी। मैंने डॉक्टरों को इस तरह के इलाज के लिए साफ इनकार कर दिया और कहा कि किसी दूसरी चिकित्सा पद्धति से मेरा इलाज किया जाए जिसका मेरे बदन पर किसी तरह का दुष्प्रभाव ना हो। डॉक्टरों ने दूसरा तरीका अपनाया। मुझ पर इस इलाज का कोई दुष्प्रभाव नहीं हुआ। मैं बहुत खुश थी। मैं मोरक्को लौट आई और यह दवा लेती रही। मुझे लगा शायद डॉक्टर गलत समझ बैठे और मुझे कैंसर है ही नहीं। तकरीबन 6 महीने बाद मेरा वजन तेजी से गिरने लगा। वह कहती है मेरा रंग बदलने लगा और मुझे लगातार दर्द रहने लगा। मेरे मोरक्कन डॉक्टर ने मुझे फिर से बेल्जियम जाने की सलाह दे दी। मैं बेल्जियम पहुंची, लेकिन अब मेरा दुर्भाग्य था। डॉक्टरों ने मेरे शौहर को बताया कि ये बीमारी मेरे पूरे बदन में फैल गई है। फेफड़े पूरी तरह संक्रमित हो गए हैं और उनके पास इसका कोई इलाज नहीं है। डॉक्टरों ने मेरे पति से कहा कि बेहतर यही है कि आप अपनी बीवी को वापस अपने वतन मोरक्को ले जाएं ताकि वहां आराम से ये कुछ दिन बिता सकें। ये सुनकर मेरे पति को बड़ा सदमा लगा। बेल्जियम से लौटते वक्त हम फ्रांस चले गए इस उम्मीद से कि शायद वहां इस बीमारी का इलाज हो जाए, लेकिन फ्रांस में बेल्जियम की चिकित्सा से ज़्यादा कुछ नहीं मिला। फिर मैंने मजबूरन अस्पताल में भर्ती होकर अपने स्तन हटवाने और सर्जिकल थेरेपी लेने का फैसला किया, जिसके बारे में हमें डॉक्टर पहले ही कह चुके थे, लेकिन तब मैं तैयार नहीं थी। इस बीच मेरे शौहर को ख्याल आया कि हम कुछ भूल रहे हैं, कुछ ऐसा जो हर दम हमारे ख्यालों से दूर रहा है। अल्लाह ने मेरे शौहर के दिल में ख्याल पैदा कर दिया कि वे मुझे मक्का स्थित काबा शरीफ ले जाएं, जहां जाकर वे अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से उनकी बीमारी को दूर करने की इल्तिजा कर सकें। अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हुए हम पेरिस से मक्का के लिए रवाना हो गए। मैं बेहद खुशी थी क्योंकि मैं पहली बार काबा शरीफ जा रही थी। मैंने पेरिस से पवित्र कुरान की एक कॉपी खरीद ली थी। हम मक्का पहुँचे। जब मैंने हरम शरीफ में प्रवेश किया और काबा की तरफ मेरी पहली नज़र पड़ी तो मैं ज़ोर से रो पड़ी। मैं रो पड़ी क्योंकि मैं शर्मिंदा थी कि मैंने बिना उस मालिक की इबादत के यूं ही अपनी ज़िंदगी के इतने साल बर्बाद कर दिए।
لیے۔ میں نے کہا ہے میرے مالک میرا علاج کرنے میں ڈاکٹر اسمرتھ ہیں، سب بیماری کا علاج تیرے پاس ہے، تو ہی شفا دینے والا ہے۔ میرے سامنے سارے دروازے بند ہو گئے ہیں سوائے تیرے در کے علاوہ میرا اب کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، اب تو مجھے تیرے ہی در سے امید ہے۔ اے میرے مالک میرے لیے تو اپنا دروازہ بند نہ کر۔ میں کعبہ کے چاروں طرف چکر کاٹتی رہی اور اللہ سے یہی دعا کرتی رہی۔ میں نے کہا میرے مولا تو مجھے نا امید اور خالی ہاتھ مت لوٹانا۔ جیسا کہ میں پہلے ہی بتا چکی ہوں، میں اللہ اور اس کی عبادت کے معاملے میں پوری طرح دور رہی تھی، اس لیے میں علماء کے پاس گئی اور عبادت سے جڑی کتابیں حاصل کی جن سے میں اچھی طرح سمجھ سکوں۔ انہوں نے مجھے زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھنے کا مشورہ دیا، انہوں نے مجھے زیادہ سے زیادہ زمزم کا پانی پینے کی صلاح دی اور مجھے انہوں نے ہدایت دی کہ میں زیادہ سے زیادہ اللہ کا نام لوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجوں۔ میں نے اس مقام پر شانتی اور سکون محسوس کیا۔ میں نے اپنے شوہر سے ہوٹل میں جا کر ٹھہرنے کی بجائے حرم شریف میں ہی رکنے کی اجازت چاہی، انہوں نے مجھے یہاں پر ٹھہرنے کی اجازت دے دی۔ حرم شریف میں میرے نزدیک ہی کچھ اور مصری اور ترک کی مہلائیں تھیں۔ جب انہوں نے مجھے اس حالت میں دیکھا تو مجھ سے جانا کہ میرے ساتھ کیا پریشانی ہے۔ میں نے اپنی بیماری کے بارے میں ان کو بتایا اور بتایا کہ میں نے زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ میں کبھی کعبہ شریف جاؤں گی اور اس سے اتنی قریب ہو جاؤں گی۔ یہ جان کر وہ مہلائیں میرے پاس رہیں اور انہوں نے بھی وہاں پر رہنے کا ٹھان لی اور وہیں پر انہوں نے بھی رات گزاری۔ ہم اس رات میں سوئے نہیں تھے اور ہم نے عبادت ہی زیادہ تر کی تھی اور زمزم کا پانی ہی پیا تھا، جیسا کہ حدیث شریف میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، زمزم کا پانی جس نیت سے پیا جائے ویسا ہی فائدہ پہنچاتا ہے۔ یدی اس پانی کو بیماری سے نجات کی نیت سے پیا جائے تو اللہ اس کی بیماری سے نجات دیتا ہے، اور اگر آپ اس کو پیاس بجھانے کی نیت سے پیتے ہیں تو یہ آپ کی پیاس بجھاتا ہے۔ یہ وجہ ہے کہ ہم نے بھوک محسوس نہیں کی، ہم وہیں رکے رہے اور طواف کرتے رہے، قرآن پڑھتے رہے۔ ہم رات اور دن ایسا ہی کرتے۔ جب میں حرم شریف میں آئی تھی تو بہت پتلی تھی، میرے بدن کے اوپری حصے میں سوجن تھی، اس حصے میں خون اور مواد بھی۔ کینسر میرے بدن کے اوپری حصے میں پوری طرح پھیل گیا تھا، اس وجہ سے میرے ساتھ والی بہنیں میرے بدن کے اوپری حصے کو زمزم پانی سے دھویا کرتی تھیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے زمزم کی برکت سے میرے اس مرض کو دور کر دیا تھا، لیکن پھر میں نے اپنا ہاتھ میرے شریر کے اوپری حصے پر رکھ دیا اور پھر پورے شریر پر پھرایا۔ کچھ اوشوسنیہ سا محسوس ہوا، یہ کیا؟ نہ سوجن، نہ خون اور نہ ہی مواد۔ جو کچھ میں نے محسوس کیا میں اس پر بھروسہ نہیں کر پائی۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بدن کے اوپری انگوں کو پھر سے جانچا، سچائی یہی تھی جو میں نے محسوس کیا تھا۔ میرے بدن میں کپی چھوٹ گئی۔ اچانک میرے دماغ میں آیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سب کچھ کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ میں نے اپنی ساتھی سہیلیوں کو میرے بدن کو چھونے اور سوجن جانچنے کے لیے کہا، اس نے ایسا ہی کیا۔ وہ سب اچانک بول پڑی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں اپنے شوہر کو بتانے کے لیے ہوٹل کی طرف دوڑ پڑی۔ میں نے ان سے ملتے ہی کہا، دیکھو اللہ کا کرم۔ میں نے انہیں بتایا کہ یہ سب کیسے ہوا۔ وہ بھروسہ ہی نہیں کر پائے، وہ رو پڑے، پھر رو پڑے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ کیا تمہیں پتا ہے کہ ڈاکٹروں کا پکا یقین تھا کہ تم زیادہ سے زیادہ 3 ہفتے تک ہی زندہ رہ پاؤ گی؟ میں نے کہا سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور سب کچھ اسی کی رضا سے ہوتا ہے، سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا کہ کسی شخص کے ساتھ بھوشیہ میں کیا ہونے والا ہے۔ تو دوستو، آپ کو یہ جانکاری کیسے لگی؟ آپ اس کہانی کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں۔